हाजिर हूँ। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, मेरा ख्याल है आप सब ने अब तक सुन भी ली होगी, पढ़ भी ली होगी कि वहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो इमरान खान साहब के जितने स्टेप्स थे जो अब तक उन्होंने लिए हुए थे, स्पेशली जो पार्लियामेंट को डिज़ाल्व किया था, नए इलेक्शन का अनाउंसमेंट कर रहे थे और आके निगरान उसके लिए वज़ीर आज़म के लिए कंसल्टेशन प्रोसेस हो रहा था, उस तमाम को उन्होंने रोक दिया है, इलीगल करार आके दे दिया। इससे बड़ा जो फैसला हुआ मेरा ख्याल इमरान खान साहब को जो ब्लो आया है, और वो तवक्को नहीं कर रहे थे कि पार्लियामेंट में जो डिप्टी स्पीकर ने उसे रूलिंग दी थी और उन्हें नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं होने दी थी, उसको भी उन्होंने आके कहते नल एंड वाइड या उसको आगे इलीगल करार दे दिया। और साथ में जो बड़ा उससे मेरा ख्याल फैसला है जिसकी वो तवक्को शायद वो नहीं कर रहे होंगे इमरान खान साहब, वो ये कहा है कि 9 अप्रैल को आप यहाँ पे सेशन बुलाएं, इजलास बुलाएं, और उसमें नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है दोबारा उस पर वोटिंग होनी चाहिए और उस पर सारी जो कुछ भी प्रोसेस होना है वो होना चाहिए। तो ये मेरा ख्याल है इमरान खान साहब जो है बड़े वो कॉन्फिडेंट थे, उम्मीद वो लगाए बैठे थे कि इस मुल्क में नए इलेक्शन होंगे और सुप्रीम कोर्ट जो है वो सारा उनका नैरेटिव जो है, जो उनके स्टेप्स जो हैं आप उनको एंडोर्स करेगी और वो पोजीशन को लेकर जाएंगे उसमें इलेक्शंस में। और उनको लग रहा था कि जिस तरह की वेव उन्होंने बनाई हुई एंटी अमेरिकनाइजेशन या एंटी उस पर नारे पे कि उन्होंने आके अपने आप को एक उन्होंने पावरफुल एक उसको लीडर के तौर पर खड़ा किया था कि मैं आके अमेरिका की आंखों में आंखें में डाल के बात कर सकता हूँ, तो वो शायद उस नैरेटिव की बुनियाद पे वो समझ रहे थे कि नए इलेक्शन अगर आज हो जाए तो मैं इलेक्शन जीत सकता हूँ। सो उनकी बहुत सारी उम्मीदों पे उन पर पानी पड़ा है। और पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे थे कि उनकी पार्टी के लोग जो है बड़े एक्साइटेड भी थे और बड़े वो उस पर आगे बातें भी हो रही थी, बल्कि पिक्चर्स भी हो रही थी, मैं देख रहा था ट्वीट्स हो रही थी उनकी इमरान खान साहब की जिसमें वो आके मुस्कुरा रहे हैं, हंस रहे हैं, एक उस पर कुर्सी पर बैठे हुए, तो बहुत सारे लोग उस पर लिख रहे थे गेम चेंजर। तो मुझे याद आ गया, मैंने अल्लाह से उस वक्त भी आके तौबा की थी कि बंदे को थोड़ा सा हम्बल रहना चाहिए, बड़ी बात नहीं करनी चाहिए। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले, शायद मेरे को लास्ट ईयर की बात है, 2 साल पहले या 1.5 साल पहले की बात है, कि सलमान शहबाज जो है उन्होंने इसी तरह की एक पिक्चर जो है ना लंदन से उन्होंने ट्वीट की थी और उसमें जिसमें शहबाज शरीफ साहब जो है बड़े मुस्कुरा रहे थे, उनकी कोई डील हो गई थी कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातें आ रही थी, उनकी डील हो गई। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लंदन चले गए थे, नए इलेक्शन की बातें होना शुरू हो गई थी और ये लगा था शहबाज शरीफ साहब ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के कोई बहुत बड़ा करतब दिखा दिया। सलमान ने भी इसी तरह की एक पिक्चर की थी गेम चेंजर, तो पता ये चला देना उसके बाद गेम चेंजर के बाद शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो जेल जा बैठे थे, 1.5 साल जो 8 महीने जो है नैब की जेल में गुजारे थे। उस वक्त मुझे लगा था कि इंसान को हम्बल होना चाहिए और उसको ज़्यादा जो है ना तकब्बुर गरूर में नहीं होना चाहिए। जब मैंने इमरान खान साहब की वो पिक्चर देखी थी कि बहुत से लोगों ने ट्वीट की बड़ा मुस्कुराते हुए, आपने भी देखी होगी, जिसमें उन्होंने गेम चेंजर का कहा था, उस वक्त मैंने कहा कि कोई अल्लाह मियाँ खैर ही करे। खैर ये तो अपनी जगह पे है। अब सवाल यह है कि इसके इमरान खान साहब के लिए क्या कंसिक्वेंसेस हैं या इमरान खान साहब क्या कर सकते हैं। सबसे बड़ा बिग सवाल तो ये है, क्योंकि अभी वो कह रहे हैं, अभी वो डटे हुए हैं कि मैं बहुत बड़ा सरप्राइज़ अगर मेरे पास है, वो पहले दिन से कह रहे हैं मेरे पास बहुत बड़ा सरप्राइज़ है। एक सरप्राइज़ तो आज उनको सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया यकीनी तौर पर, बल्कि आप इसको कि बम शेल की तरह उन पर गिरा होगा। उनके लीगल एडवाइज़र जो है उन्होंने उनको लेट डाउन किया, जिन्होंने उनको आगे तजवीज़ें दी हुई थी कि सर नो वरीज, हम लड़ लेंगे, हम कर लेंगे, मैनेज हो जाएगा, सरप्राइज़ देंगे, मीडिया को देंगे, उसके बाद पाकिस्तान को देंगे, अपोजिशन के लिए, और यकीनी तौर पर मानने में कोई हर्ज नहीं है। ये तमाम लोगों के लिए बहुत बड़ा ये सरप्राइज़ हम सब के लिए था। उस दिन मैं भी पार्लियामेंट में था, अपोजिशन का हाल देखने वाला था, मुंह उतरे हुए थे, उनसे बात नहीं हो सकी रही थी और ये पार्टी जो है इसकी पीटीए के लोग जो हैं बहुत बड़े उस पर खुश थे। अब सवाल ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब क्या सोच रहे होंगे, क्या उनके पास ऑप्शन है, वो क्या कर सकते हैं। मेरा यह ख्याल है इस वक्त इमरान खान साहब के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन रह गया, इसके अलावा उनके तमाम हाथ जो है ना बांध दिए गए हैं। उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को शायद ये पहले से पता था, जब ये बयान दे रहे थे कि जो हमारे पास और भी बड़े सरप्राइजेज हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ने शायद ये भी समझा कि इस पे आके नया कोई पॉलिटिकल कोई कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस ना खड़ा हो जाए, डिले इन टैक्टिक्स ना यूज होना शुरू हो जाए, फिर हम इनको कहें इलेक्शन करवाएं, फिर मर्जी से कोई आके डेट दे दें, फिर स्पीकर को कहें जनाब हफ्ते की आप डेट दे दें, 15 दिन की डेट दे दें, फिर वो क्राइसिस चलता रहेगा। सो उन्होंने डेट दे दी, पहले वहाँ पे हाथ बांधे उन्होंने कि जनाब 9 तारीख को आपने ये इलेक्शन करवाना है और उसके बाद यकीनी तौर पर कोई नया आके लीडर ऑफ द हाउस आएगा या फिर इमरान खान साहब वहाँ पे सर्वाइव करेंगे। एक चीज़ अब इनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। असम्बलियाँ जैसे मैंने कहा बहाल हो गई हैं, उनके रूलिंग को उन्होंने आके नल एंड वाइड करार दे दिया। एक ही ऑप्शन रह गया इमरान खान साहब के पास जो उनको नहीं रोका जा सकता, ना अदालतें रोक सकती हैं ना कोई रोक सकते, वो ये है कि अपने तमाम मेम्बरान से कौमी असम्बली से वो मुस्ताफ़ी हो जाएँ और वो इस्तीफ़ा दे दें कि जनाब इस असम्बली में सिर्फ ये पीडीएम बैठेगी, 177 लोग जो हैं वो बैठेंगे, हम नहीं बैठते। उसके बाद यकीनी तौर पर जोल्ट आएगा पार्लियामेंट को और पीडीएम की पावर जो है वो भी वीक होगी, उस पर अखलाकी क्वेश्चन उठेंगे, लीगल कोई नहीं उठेगा। लीगली तौर पर अभी भी कहता है, वो कह रहे हैं हम नए इलेक्शन आके उस पर करवा देंगे, ज़िमनी इलेक्शन करवा देंगे। तो क्या इमरान खान साहब ज़िमनी इलेक्शन अगर हो जाते हैं उन सीटों में जो भी इनकी प्रेजेंस है, बड़ी भारी प्रेजेंस है, तो खान साहब जो है फिर क्या दोबारा इलेक्शन लड़ेंगे, ज़िमनी इलेक्शन लड़ेंगे, या अगर वो ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ते उनकी जगह कोई नए लोग लड़ते हैं या
پی ڈی ایم کے اپنے لوگ آ کے لڑتے ہیں اور وہ سیٹیں لے کر آ جاتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب کے لیے کیا پرابلم ہوگا؟ کیونکہ ابھی اس میں دیکھیں اگین جو آپ کے سال ہیں 1.5 سال تو رہتے ہیں الیکشن میں، سال رہتا ہے تو سال میں یہ بہت ساری چینجز کروا لیں گے 2/3 کے ذریعے. یہی تو چاہتی ہے پی ڈی ایم، چاہتی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ آ کے یہاں سے ریزائن بھی کریں، اور اگر ریزائن کر کے جاتے ہیں سیٹیں تو پی ڈی ایم اگر سیٹیں وہاں سے نکال لیتے ہیں کچھ 50 نکال لیتے 30-40 بٹ ایور سیٹیں، تو یہ کل کو یہ تو آگے ایک اس میں آ جائیں گے پوزیشن میں 2/3 کی پوزیشن میں. تو عمران خان صاحب نے جو چینجز کیے ہیں اپنے لا میں کانسٹیٹیوشن میں کیے ہیں یہ ان کو ریورس کر سکتے ہیں. سو عمران خان صاحب کے لیے بڑا مسئلہ پیدا ایک اور بھی ہو جائے گا، کیا ان کی پارٹی کے ایم جو ہے وہ بھی ریزائن کرنے کو تیار ہوں گے، جن سے لے چکے ہیں ریزگنیشن بھی لے چکے ہیں خان صاحب، اس میں سے 20-25 جو ہے وہ اس دن وہ پہنچ بھی گئے تھے، انہوں نے جوائن کر لیا ہے. یہ اس کی اپوزیشن کے رینکس کو 197 کا کہا جا رہا ہے. ان کے ممبران تھے وہاں پہ جو آئے ہیں اس ہاؤس میں اس کے اپوزیشن کے ساتھ، جنہوں نے شو کروائی ہے کہ ہم عمران خان صاحب کی ان کے طریقے عدم اعتماد کے خلاف کھڑے ہوئے، اگین اس کے آپ ان کے خلاف ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں. تو عمران خان صاحب کے لیے اگلا چیلنج یہ ہے کہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو راضی کریں گے کہ استعفے دو. استعفوں کے بعد نئے ضمنی الیکشن ہوتے ہیں تو کیا عمران خان صاحب اس کا بیک آؤٹ کریں گے؟ یہ دوسرا بہت بڑا ان کے لیے چیلنج ہوگا. اور اس کا تیسرا یہ ہوگا کہ اگر وہ بیک آؤٹ کرتے ہیں پی ڈی ایم خود چینجز کرے گی تو یہ کیسے مینیج کریں گے؟ سو عمران خان صاحب کے لیے بہت سارے مسائل پیدا ہو چکے. بڑا مسئلہ ایک اور ہے میرا خیال ہے، وہ یہ ہے کہ جتنے یہ اقدامات کیے گئے ان کو ڈکلیئر کیا انہوں نے ان کا انکانسٹیٹیوشنل ہے، اور پی ٹی ایم یہ سارے پہلے دن سے بلاول ہوں یا اس کو شہباز شریف ہوں یا دیگر لوگ ہوں، یہ پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ جناب کہ ہم اس پہ آرٹیکل 6 لگائیں گے کہ یہ سارا انہوں نے آئین کو توڑا ہے، ایبروگیشن کی ہے، اور انہوں نے جو پروسیس کیا سارا غلط کیا، آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا. سو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ ان کا آ جاتا ہے پی ڈی ایم کا پرائم منسٹر بن جاتا ہے تو وہ کیا کام کرتے ہیں؟ کیا وہ آ کے آرٹیکل 6 کی کارروائی شروع کرتے ہیں جیسے ماضی میں نواز شریف صاحب کا ذہن میں رکھیے گا، انہوں نے پہلے ان پہ جنرل مشرف پہ انہوں نے آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی انہوں نے شروع بھی کی تھی، ریفرنس بھی بھیجا تھا. اور جو سیٹھ وقار تھے اس کے آپ کو یاد ہوگا ایک اس کے پشاور کے جج تھے جن کی پچھلے سال ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، وہ تو انہوں نے ایک نوٹ لکھا تھا جس میں انہوں نے آگے جنرل مشرف صاحب کو جو ہے آرٹیکل 6 کے تحت آئین توڑنے کے الزام میں پھانسی کی انہوں نے سزا سنا دی تھی. وہ اگرچہ وہ تھی اس میں وہ کیا کہتے ہیں سنگل ان کی اوپینین تھی، جو بعد میں انہوں نے ہائی کورٹ سے بڑی مشکلوں کے بعد مشکلوں کے بعد مینیج کی تھی. سو عمران خان صاحب کے لیے صرف ایک مسئلہ نہیں ہے اس وقت، یہ مسئلہ ان کے پولیٹیکل کیریئر کا مسئلہ ہے، ان کے سروائیول کا مسئلہ ہے، ان کی اپنی پارٹی کا مسئلہ ہے کہ کیا پارٹی ان کے ساتھ کھڑے ہوتی ہے، پارٹی ٹوٹتی ہے، پارٹی کے لوگ استعفیٰ دیتے ہیں نہیں دیتے، یہ تو سب سے بڑا ہے. یا عمران خان صاحب اتنا بڑا ڈراسٹک سٹیپ لیں گے کہ پارلیمنٹ خالی کر جائیں اور اس کے بعد اپوزیشن کو کہیں گے آپ اپنا لیڈر آف دا ہاؤس بھی لیں، وزیر اعظم بھی لیں اور اس کے بعد رول کریں. سو اگین ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کہیں کہ میں فیلڈ میں جاؤں گا، عوام کے پاس جاؤں گا اور ان کا جینا میں ان کا حرام کر دوں گا، مشکل کر دوں گا، یہ بھی ایک آپشن ہے. لیکن وقتی طور پر یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو بڑی بگ گیم کھیل رہے تھے ان میں ان کو مشکلات پیش ہیں، ان کو ناکامی ہوئی ہے. ان کو جو لوگ ان کے ایڈوائزر تھے ارد گرد والے لوگ جو ان کے حاکش اپروچ کا دے رہے تھے کہ لڑ جائیں بھیڑ جائیں، کوئی درمیانی راستہ نہ اختیار کریں، میرا خیال انہوں نے غلط مشورے دیے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب ابھی بھی بیٹھ کے انہی کے ساتھ مشورے کریں گے جو پہلے دے چکے ہیں، جو کہہ رہے تھے کہ مسئلہ کوئی نہیں، عدالتیں ہمارے کاموں میں بالکل انٹرفیئر نہیں کر سکتی، بات نہیں کر سکتی، یا وہ کوئی نئے لوگوں سے بات چیت کرتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں، ایک تھوڑا سا اپنے کو سین آواز کے طور پر سامنے آتے ہیں. بہرحال یہ خان صاحب کو یہ بھی خطرہ ہے. اب اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ پنجاب میں یہ پرویز علی صاحب جو ہے نا وہ مرضی کیا کوئی اپنی مرضی کا ووٹ لے سکیں. سو پنجاب مجھے ان کے ہاتھ سے نکلتا لگ رہا ہے. یہاں پہ ان کے خلاف وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کا آ جاتا ہے پی ڈی ایم کا پرائم منسٹر آ جاتا ہے، عمران خان صاحب کے خلاف بہت سارے کیسز، ان کے یار دوست اے ٹی ایم جن کا کہا جاتا ہے ان کے خلاف انکوائریز پنجاب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ 3 جو ہاؤسز ہیں وہ بزدار ہاؤس ہیں، منیکز ہیں، پھر اس کے گجر ہیں گجرانوالہ کے، ان کے بارے میں بہت ساری خبریں چیزیں آ رہی ہیں. سو عمران خان صاحب اس وقت موسٹ وریڈ مین ہوگا. اگر کوئی سب پاکستان میں پریشان ہوگا عمران خان صاحب ہوں گے. ہاں لکی مین ہیں، وہ ہمیشہ سے بچتے ہیں، سروائیو کیا ہے. ابھی بھی ان کی اس میں ہیڈ میں کوئی کبوتر ہے، وہ نکالنا چاہتے ہیں تو وہ نکل آئے گا. لیکن مجھے لگتا نہیں ہے، آئی میں بھی ران، کہ اس وقت ان کے پاس کوئی کارڈ ایک ہی بچ گیا کہ وہ ریزائن کریں. اور یہ بھی ایسا کارڈ ہے اگر وہ آ کے ریزائن کرتے ہیں تو میرا خیال اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماریں گے. عمران خان صاحب کو ریزائن نہیں کرنا چاہیے، اپنی پارٹی کے ساتھ ان کو اندر رہنا چاہیے، ہاؤس میں رہ کے ان کا مقابلہ کرنا چاہیے. ادروائز وہ چھوڑ گئے تو میرا خیال ہے پیچھے یہ ساری کی ساری چینجز یہاں پہ ایک جو کانسٹیٹیوشنل چینجز وہ کر سکتے ہیں. خان صاحب کے یقینی طور پر کیسز ہوں گے. مجھے لگ رہا ہے اگر ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوں گے تو شاید یہ بہت ساری چیزیں ان کو وہاں پہ مینیج کرنا آسان ہوگا. ہاؤس سے باہر نکل گئے تو پی ٹی ایم ان کی پارٹی جو ذاتی دشمنی بن چکے، پرسنل مطلب اینیمٹی ہے، وہ میرا خیال عمران خان صاحب کے لیے بہت بڑی ایک ان کو مسئلہ پیدا کری. بہرحال یہ بات ضرور ہے
بہت سارے لوگ اس سے مایوس ہوئے ہوں گے اس فیصلے سے، لیکن یہ پاکستان کے لیے ایک میرا خیال ہے بڑا ایک دن رہا ہے، ایک بڑا فیصلہ آیا ہے۔ اس پہ اس کے آپ حق میں جانا چاہتے ہیں، خلاف جانا چاہتے ہیں، لیکن یہ پہلے دن سے طے تھا کہ یہ چیز سپریم کورٹ نے نہیں ماننی تھی، جس طریقے کی ووٹنگ نہیں کرائی گئی، جس طرح کی رولنگ دی گئی تھی، یہ ڈے ون سے کنٹروورشل ہو چکی تھی۔ بہرحال دیکھتے ہیں، ویٹ کرتے ہیں، میں اسی طرح آپ کو کچھ آنے والے دنوں میں اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ تھینک یو۔